वेलकम टू शाह ग्रुप एजुकेशनल चैनल। प्यारा बारो आऊं अवांजी सिंधीअ जी टीचर आहियां ऐं अॼु असीं बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम सां पंहिंजो ही लेक्चर शुरू कंदी आहियां। असांजो मज़मून आहे सिंधी, क्लास आहे 8वीं, यूनिट असांजो आहे पहिरियों ऐं ॾींहुं असांजो आहे ॿियों। ही असांजी सिंधीअ जी किताब आहे ऐं हिन मां ही लेक्चर शामिल थियो आहे। हफ़्तो असांजो आहे 3। असांजो लेक्चर आहे सबक़ हिजतुल विदा वारो खुतबो जे बारे मां ऐं अॻिते लेक्चर मां हिन सबक़ जे अॻिते लेक्चर मां असीं सबक़ जी वज़ाहत कंदी आहियां ऐं हिन खां पोइ लफ़्ज़ मायने ऐं सवाल जवाब तव्हांखे ॿुधायो वियो आहे। बच्चों, हमने सबक हिजतुल विदा वारो खुतबो हमारा ये चल रहा है और इसका ये हमारा दूसरा लेक्चर है और इसमें हम इससे पहले वाले लेक्चर में हम आपको एक लेक्चर में हम सबक हिजतुल विदा वारो खुतबो की वजाहत कर चुके हैं। उसके बाद दूसरे लेक्चर में हमने लफ्ज़ मायने और कुछ सवाल जवाब आपको करवाए हैं सबक से मुतालिक, और आज इस लेक्चर में हम पढ़ने जा रहे हैं कुछ कसीरुल इंतखाबी सवालात। सवाल आए हैं जिन्हें लफ्ज़न मां लफ़्ज़बंदी ख़ाल भरियो। पहिरियों कसीरुल इंतखाबी आहे पाण अल्फाज जे मैदान मां डाचीअ ते चढ़ी खुतबो ॾिनायूं। असांजो ऑप्शन्स आहे डाची, घोड़े, मेंबर ऐं ऊँट। प्यारे बच्चों, हमने जो हमारा सही लफ्ज़ है जो हमने लिखना होता है खाली जगह के अंदर, उसको आप देखें वाज़े कर दिया है आपके लिए, ब्लू कलर से वाज़े कर दिया है और सही ऑप्शन है ये, और हमने इसको दिए हुए ऑप्शंस में से ही निकाला है। ठीक है, तो आपकी आसानी के लिए हमने इसको कलरफुल कर दिया है, आपको समझ में आ जाएगा। तो जुमला हमारा कंप्लीट हो रहा है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्फाज के मैदान में ऊँटनी पर बैठकर खुतबो दिया था। बेन कसीरुल इंतखाबी आहे ऐं जो के ॾींहुं डैश जी समूरियन रस्मनि खे पंहिंजे पेरनि हेठां लताड़ियां थो। असांजो ऑप्शन्स आहिनि बुराई, जालियत, गुमराही ऐं बेकार। तो सही ऑप्शन छा है इनमें? जालियत। लेकिन हमने उसको कलर से, ब्लू कलर से वाज़े कर दिया है, तो ये जो है आपको अच्छी तरीके से आसानी के साथ समझ में आ जाएगा कि मैं आज के दिन जालियत की तमाम रस्मों को अपने पैरों तले रौंदता हूँ। तई कसीरुल इंतखाबी आहे सब इंसान डैश जी औलाद आहिनि। ऑप्शन्स आहिनि नूह, लूत, ईसा ऐं आदम। ते सही ऑप्शन छा आहे? असीं ब्लू कलर से वाज़े क्यों आहे आदम। तो जुमला हमारा कंप्लीट हो रहा है कि सब इंसान आदम की औलाद हैं। चौथी कसीरुल इंतखाबी आहे मोमिन इज़्ज़त वारो आहे ऐं फाजिर डैश आहे गुनाहगार, बदकार, ज़लील ऐं जनाब। तो हिन मां सही ऑप्शन आहे ज़लील। मोमिन इज्जत वाला है और गुनाहगार जो है वो ज़लील है। पंजी कसीरुल इंतखाबी आहे छा मूं वाताए अल्लाह जो डैश पहुचायो। ऑप्शन्स आहिनि हुकुम, फर्ज़, सुन्नत, पैगाम। तो हिन मां असांजो सही ऑप्शन आहे पैगाम।
جن کے اسی بلو کلر سا واضح کیوں ہے. سرگرمی ہے اساں لائی ہیڈن جملن کے ہاکاری جملن میں بدلائیو. آپ کو کچھ جملے دیے جا رہے ہیں، اس کو آپ کو اقراریہ جملوں میں تبدیل کرنا ہے. اقراریہ جملے وہ ہوتے ہیں جن میں ہم کسی بھی کام کے لیے کرنے کا اقرار کرتے ہیں، یعنی ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم یہ کام کر لیں گے. الف انور سٹھو لکھی نتھو سگے. بے آؤں حیدرآباد کو نہ ویندس. جیم یوسف کال گھر کو نہ ہو. دال مکے کتاب کو نہ گرجن ہے. اج تو کے خرچی کا نہ ملندی. اب دیکھیں کچھ جملے آپ کو یہاں پر دیے گئے ہیں. ان جملوں میں انکاریہ جملے ہیں سارے، یعنی جس میں منع کیا جا رہا ہے کسی بھی کام کو. انور اچھا نہیں لکھ سکتا ہے. نتھو کے معنی نہیں. آؤں حیدرآباد کو نہ ویندس، میں حیدرآباد نہیں جاؤں گا. یوسف کل گھر کو نہ ہو، یعنی یوسف کل گھر پر نہیں ہوگا. مجھے کتاب کو نہ گرجن، مجھے کتاب نہیں چاہیے. اج تو کے خرچی کا نہ ملندی، آج آپ کو خرچی نہیں ملے گی. تو ان سب میں کیا ہو رہا ہے؟ انکاریہ جملے ہیں سارے. اس میں منع کیا جا رہا ہے کسی بھی کام سے. ہمیں کیا کرنا ہے؟ سرگرمی ہماری کیا ہے کہ ہم نے ان تمام جملوں کو اقراریہ جملوں میں تبدیل کرنا ہے. ہم کیسے کریں گے؟ آئیے دیکھتے ہیں. جی جناب، ہم نے اس طرح کالم بنانے ہیں. ایک طرف ہم نے انکاری جملے کی ہیڈنگ ڈالنی ہے اور ایک طرف ہاکاری جملہ. اب دیکھیں ہم نے چینج کیا ہے. انور سٹھو لکھی نہ تو سگی. ہم نے کیا چیز ہٹائی اس میں سے؟ انور سٹھو لکھی سگی. ہم نے نتھو کو ہٹا دیا. ہم نے نتھو کو ہٹایا تو یہ جملہ اقراریہ جملہ بن گیا کہ انور اچھا لکھ سکتا ہے. آؤں حیدرآباد کو نہ ویندس. آؤں حیدرآباد ویندس. ہم نے کو نہ یہاں سے ہٹا دیا. کو نہ ہٹانے سے یہ جملہ اقراریہ جملوں میں تبدیل ہو گیا کہ میں حیدرآباد جاؤں گا. یوسف کل گھر کو نہ ہو. یوسف کل گھر پر نہیں ہوگا. تو ہم نے یہاں سے بھی کو نہ کو ہٹایا ہے. یوسف کل گھر ہو، یعنی یوسف کل گھر ہوگا. منہ کے کتاب کو نہ گرجن. منہ کے کتاب گرجن. ہم نے یہاں سے بھی کو نہ کو ہٹایا تو جملہ اقراریہ جملے میں تبدیل ہو گیا کہ مجھے کتاب چاہیے. اج تو کے خرچی کا نہ ملندی. اب ہم نے اس میں سے اج تو کے خرچی ملندی، ہم نے کانا کو ہٹایا. صحیح ہے؟ تو یہ ہو گیا اقراریہ جملہ. ٹھیک ہے؟ اج تو کے خرچی ملندی یعنی آج آپ کو خرچی ملے گی. تو بچوں آج کا ہمارا لیکچر جو تھا وہ MCQs یعنی کثیر الانتخابی سوالات پر مشتمل تھا کچھ، اور پھر ہم نے ایک سرگرمی کی. ہم امید کرتے ہیں لیکچر آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا. انشاءاللہ اگلے لیکچر میں پھر آپ سے ملاقات ہوگی ہماری. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ.